सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान समी इब्राहिम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम तज्ज़िया स्पेशल। आज इतवार है और प्रोफेसर गनी जावेद मेरे साथ हैं। उनका तज्ज़िया लेंगे, उनका तबसरा लेंगे, वो कुछ हमें बताएंगे प्लैनेट्स अब किस तरफ रुख कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, क्या होने वाला है। प्रोफेसर साहब बहुत बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया और नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। तो शुरू करते हैं। हाँ जी, शुरू करें। वज़ीर आज़म साहब ईरान के दौरे पर थे और वहाँ पर वो एक मसालियती मिशन सऊदी अरब और ईरान के दरमियान ताल्लुकात बेहतर कराने की कोशिशें, सितारे क्या बताते हैं कि ये जो इमरान खान साहब की कोशिश है कामयाब होगी? नहीं ना, जहाँ तक इमरान साहब हमारे प्राइम मिनिस्टर की नीयत का तल्लुक है, ये तो बात सही है, अच्छी है कि वो इस किस्म का कदम इनिशिएटिव ले रहे हैं। लेकिन जहाँ तक ईरान की तारीख़ पैदाइश का ताल्लुक है, जो मुझे बताई गई है, ये सब कुछ दारोमदार उस तारीख़ पैदाइश पर जो मुझे बताई गई है, उसके हिसाब से ईरान अगले माह बड़े ही सख्त टेंशन में आने वाला है। बड़े ही बहुत बुरी, यानी उसको माजराई समझ लें, कशमकश समझ लें, इस किस्म के मामलात आने वाले हैं। तो ये दौरा जो है ना, इस दौरे के नतायज इस चीज़ को ज़हन में रख कर आप अंदाज़ा लगाएं उसके नतायज का। अच्छा, एक प्रोफेसर साहब, अगर मुल्क है ईरान, उसकी जो बर्थडे है वो स्कॉर्पियो है जैसे आपने कहा, और जो उसका हुक्मरान हो उसका कोई डेट ऑफ बर्थ और अगर हुक्मरान के सितारे अच्छे लगे हुए हों तो वो कुछ फ़र्क डाल सकता है फिर अपने मुल्क के हालात? बिल्कुल फ़र्क पड़ता है और फ़र्क पड़ना चाहिए, क्योंकि हुक्मरान जो है बहुत ही आम अहम शख्सियत होता है किसी मुल्क का। उसके अगर प्लानट अच्छे हैं तो इसका मतलब है कि उस मुल्क पर जो बुरे असरात पड़ते हैं कुछ न कुछ उनका अजाला हो जाएगा। आप देखिए मलका विक्टोरिया के जो प्लानट हैं, आप सोचिए कि मलका विक्टोरिया के वजह से बरतानिया कहाँ पहुँचा। ये मलका विक्टोरिया के सितारे थे कि ये फ़िक्र बोला जाता था कि सन नेवर सेट इन ब्रिटेन। ये उसके सितारे थे। मलका विक्टोरिया दिख गई, शिराजा बिखर गया, हालात बदलना शुरू हो गए। और अब तो नक्शे में ढूंढने से तो पता ये चलता है। मैंने आपने पूछा ना हुक्मरान के बारे में, मैंने मलका विक्टोरिया की मिसाल दी आपको। और फिर ये वो कितने साल हुकूमत करती रही और वो बिल्कुल उदास थी, तन्हा थी अपने खामद के जाने के बाद, बहुत तन्हा थी। लेकिन हुकूमत ने उसका 50 साल, मैं अब मुझे सही वक्त याद नहीं है लेकिन ज़्यादा ही वक्त था, साथ दिया वक्त ने उसका, और उसने विक्टोरियन एज देखिए ये एक सिंबल बन गया है विक्टोरियन। तो ये है जनाब किसी की तारीख पैदाइश, हुक्मरान के अच्छे होने का असरात उस मुल्क पर पढ़ते हैं इस तरह। जी, पढ़ते अच्छा, हैं। आपने कहा कि बड़ी टेंशन ईरान को, स्कॉर्पियो है आने वाली है। इधर अपने वतन अजीज़ में बड़ी टेंशन है, महंगाई है, बड़ा प्रॉब्लम है लोगों का। और अक्सर जो मुझे यूट्यूब पे और इधर उधर जो मुझे कमेंट्स आते हैं और जो लोग सवाल करते हैं ईमेल्स में, वो कहते हैं ये बताइए ये जो हमारी इक़्तिसादी सूरत हाल है इसका क्या बनेगा प्रोफेसर साहब? कोई जेब में कोई रुपया, कोई चवन्नी, कोई टका, कोई जेब में आने का इम्कान है? ये आप अपने मुल्क के बारे में जी। तो ये मोहतरम, ये 2 दिसंबर के बाद तब्दीली आने वाली है। फिर ये हालात नहीं रहेंगे, इम्प्रूवमेंट महसूस होगी। बट ये जो महसूस होगी बेहतरी, इसके लिए वक्त दरकार है, ऐसा ऐसा महसूस होगी। लोग चाहते हैं कि फ़ौरन हमें रिलीफ मिल जाए। हाँ जी, रिलीज मिल जाए, वो नहीं है अभी। अच्छा, ये मुझे बताइए कि लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि इम्प्रूवमेंट आएगी। आप पिछले कई प्रोग्राम्स में हमेशा ये बात कहते रहे हैं कि टेंशन है बॉर्डर पर और ख़तरात हैं, सितारों की किरणें बुरी हैं। तो अगर वो चीज़, अगर वो उसी तरह ख़तरात हैं तो फिर ये इम्प्रूव कैसे होगा? हाँ जी, आप देखें कि दूसरी जंग अजीम में बरतानिया लड़ता रहा, लेकिन बरतानिया का निज़ाम भी चलता रहा।
وہ علیحدہ بات ہے کہ 5-6 سال جنگ نے آخرکار انگلینڈ کو کولیپس کر دیا اور کالونیز جو تھی ساری آزاد ہونا شروع ہو گئیں، ان کی اکنامی تباہ ہو گئی. تو یہ سلسلہ جب جنگ آتی ہے تو ساتھ ساتھ چلتا ہے، اثر ضرور پڑتا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے. ایک بات میں آپ سے یہ بھی عرض کروں کہ مجھے بھی لوگوں نے مجھ سے بھی رابطہ کیا، آپ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ہم ریپیٹ کرتے ہیں. لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ زیادہ تر چیزیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ کو آپ یعنی حالات کی سنگینی بیان کرنا چاہتے ہیں یا؟ میں دراصل جو بہت ہی اہم واقعات آنے والے ہیں میرے علم کے مطابق، جو امپارٹنٹ بہت اہم واقعات آنے والے ہیں جو ہمارے ملک کو پیش آئیں گے، ان کا دراصل احساس دلانے کے لیے میں پھر ایک دفعہ پھر میرے منہ سے بات نکل جاتی ہے تاکہ لوگوں تک یہ بات پہنچ جائے کہ اس قسم کے حالات اللہ بچائے، اللہ بچائے، اللہ بچائے. وہ پھر میں نے 2-3 دفعہ ریپیٹ کیا ہوگا، لیکن اب میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو معاملہ ہے ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا ہے. نو اٹ از ود دا پیپل. لوگوں تک یہ بات پہنچ گئی ہے اور ہمیں اچھا یا برا کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، جو بھی ان کے اپنی سائیکی پر منحصر ہے. تو یہ محترم یہ ہوگا اسی طرح ہی اور لوگوں کو ساتھ ساتھ چلنا ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا، آپ کہہ رہے ہیں کہ 2 دسمبر کے بعد کچھ بہتری آنے کا امکان ہے. 2 سال کے بعد چینج آ رہی ہے. چینج آ رہی ہے. اچھا، نہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ حالات میں چینج آ رہی ہے. اب حالات میں چینج لانے کے لیے گڈ گورننس کی ضرورت ہے. پنجاب جو ہے ایک ایسا صوبہ ہے جس میں اس وقت بہت زیادہ یہ بات ہو رہی ہے کہ جی وہاں پہ گورننس ٹھیک نہیں ہے. میں سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ عثمان بزدار صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، جی اور جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں عثمان بزدار، جی جی ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے 1 مئی 1969. جی. اگر یہ ڈیٹ آف برتھ یہی ہے، میں آپ سے عرض کروں کہ ڈیٹ آف برتھ اکثر لاتے ہیں میرے پاس لوگ، اور اگر وہ ڈیٹ آف برتھ غلط ہوتی ہے میں بھی بڑا ندامت، اور پوچھنے والا بھی بڑا امبیرس ہوتا ہے کہ یہ مجھے غلط کہا جا رہا ہے، یہ کیا ہے، یہ کیا کہہ رہا آدمی. تو میں جو کچھ عرض کرنے لگا ہوں اپنے محترم وزیر اعلیٰ کے بارے میں، وہ اس ڈیٹ آف برتھ بنسبت جو آپ نے مجھے بتائی ہے. ٹھیک ہے. تو ان پر پریشر ہے اور وہ اگلے مہینے میں بہت بڑھ جائے گا 18 نومبر کے ارد گرد. اگر یہی ڈیٹ آف برتھ ہے، ہی شوڈ بی ویل پریپیئرڈ. اس کو اچھی طرح ہمارے وزیر اعلیٰ کو تیاری کر لینی چاہیے. اپنے جو لوگ مخالفت کریں گے یا جو دباؤ ان پر ڈالا جائے گا، یہ نومبر میں آپ دیکھیں گے اگر یہی ڈیٹ آف برتھ ہے تو ان پر کافی دباؤ آئے گا، اور اس دباؤ کی وجہ سے کچھ بھی ہو سکتا ہے کیونکہ وہ بہت زیادہ دباؤ ہوگا. لوگ ان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، میڈیا پر باتیں ہو رہی ہیں پہلے پڑے ہوئے ہیں، تو اگلے مہینے میں صحیح ستارے خلاف ہوں ان کے. لیکن ایک بڑا ستارہ وزیر اعظم کی صورت میں ان کے ساتھ ہے. جی، ایک بڑا ستارہ وزیر اعظم کی صورت میں ان کے ساتھ ہے. واہ، یہ آپ نے اچھا سوال کیا ہے. لیکن سوال ہے کہ بڑا ستارہ ان کے ساتھ ہے لیکن ان کی ہاروسکوپ اپنے بھی تو ان کے ساتھ ہے. جو کچھ ان کی اپنی ہاروسکوپ اثرات ان پر پڑ رہے ہیں، ان کی اپنی ہاروسکوپ بھی آپ اتنا انڈر ریٹ نہ کریں نا، وہ بھی تو ان کو متاثر کرے گی نا ان کے کیریئر کو. وزیر اعظم جو ہیں پہلے کچھ ہمارے یہاں تبدیلی آ چکی ہے، وزیر اعظم کے ستارے نے کیوں نہیں ان کا ساتھ دیا؟ اچھا، ایک سوال ہے میرا. اگر ایک بڑا اسٹرانگ ستارہ ہے، پلانٹ ہے پرائم منسٹر کا، اور وہ پرائم منسٹر جو ہے چیف منسٹر کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، تو جو چیف منسٹر کا کمزور بھی ہو ستارہ، تو وہ پریشر جو ہے انلیس کہ وہ پریشر ادھر ہی سے آ رہا ہو. ہاں جی، وہ دیکھیں نا اب تک جو وقت گزرا ہے ان کو محترم وزیر اعلیٰ کو سپورٹ حاصل ہے اور ان کا وقت گزرتا جا رہا ہے. لیکن اگلے مہینے میں جو پلانٹ لگ رہے ہیں، 2 بڑے پلانٹ ایک دوسرے کے مخالف آ رہے ہیں، اور ان کا ذاتی جو معاملہ ہے یا ذاتی مسئلہ ہے وہ بہت زیادہ اس ایکیوٹ، بہت تیز ہو جائے گا معاملہ. ان کی بہت زیادہ مخالفت ہوگی، لیکن 18 نومبر کے بعد. اچھا، بس اس چیز کو کلیئر کرنے کے لیے میں پوچھ رہا ہوں، یہ عثمان بزدار صاحب کا تو آپ نے بتایا، عمران خان صاحب کے ستارے بھی یہ نومبر میں وہ کیسے چل رہے ہیں؟ ہاں جی، عمران صاحب کو بھی ٹینشن آئے گی، جیسے کہ
उनको टेंशन कबूल करनी पड़ेगी एज ए वज़ीर आज़म। और उनकी जो अपना अक्टूबर का आखिरी हफ्ता है उसमें भी उनको टेंशन आएगी। लेकिन वज़ीर आज़म का मतलब ये है, इट इज़ अदर नेम ऑफ टेंशन। अच्छा, जाहिर है काम ही ऐसा है। जो भी आप समझें, जो भी आप कहें कि द मैन हु इज़ प्राइम मिनिस्टर ही हैज़ वेरी क्लोज रिलेशनशिप विद टेंशन एंड डिप्रेशन। ठीक हो गया। हमारे जो वज़ीर आज़म है, बज़ाहिर हम पर ये इम्प्रेशन है सब पर कि उनका मस्कुलर स्टेमिना बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से वो हालात का बड़ा खूबसूरत तरीके से मुकाबला करते जा रहे हैं। और हम इस बात से बड़े मुतमिन हैं कि हमारा जो लीडर है, ही कैन फेस द वर्ल्ड, वो दुनिया को अपना उनके जो मुकाबला कर सकता है, फेस कर सकता मुकाबला कर सकता है। उनके जो शख्सियत के असरात हैं दुनिया पर अच्छे मरतब हो रहे हैं। ये उनका मस्कुलर स्टेमिना है जो कि वो इंशाल्लाह उनकी मदद कर रहा है। जी, नवाज शरीफ साहब का जो नैब ने उन्हें गिरफ्तार कर लिया है एक और मुकदमे में, और 29 तारीख को उनका लाहौर वो जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अल अजीज़िया की पेशी लग गई है। आप कहते थे कि बीच में कुछ खबरें अच्छी आएंगी इनके लिए और फिर दोबारा, तो अब आगे क्या है? आगे अब टेंशन आ रही है उनके लिए, और उनके लिए बहुत ज़्यादा टेंशन आ रही है, बहुत ज़्यादा टेंशन आ रही है। उनके वक़ार को, उनके मर्तबा को, उनकी हैसियत को प्लैनेट जो है असरअंदाज हो रहे हैं। उनका जो अपना प्लैनेट है वो दूसरे प्लैनेट की जद में आया हुआ है। और जिस दिन आखिरी हफ्ता होगा अक्टूबर का, तो उनका जो अपना प्लैनेट है सैटर्न, वो मरीख की जद में आया हुआ होगा, तो ही विल बी इन ट्रबल। फिर जो अपना नवंबर आ रहा है उसमें भी ट्रबल आ रही है, टेंशन आएगी उनको, बिकॉज ऑफ हिज क्लोज फ्रेंड्स। उनको पता चलेगा कि कौन सा सही दोस्त था और कौन सा दोस्त सही है, अगले महीने ये पता चलेगा। क्यों? दोस्त अहबाब की तरफ से उनको टेंशन आ रही है। जब दिसंबर आएगा फिर अंदर ही अंदर पसे पर्दा ये ड्रामा होगा जिसका भैया आप निशानदेही कर रहे थे कि ये सिलसिला फिर शुरू हो गया। अच्छा, आपने कहा दोस्त अहबाब की तरफ से टेंशन, तो उनकी जो मजलिस आमला है पार्टी की, उनकी जो पार्टी है वो भी तो सारे उनके दोस्त हैं, रुफ़क़ाए-कार हैं। आई एम अफ्रेड, मुझे वाज़ा नज़र आ रहा है कि वो हालात चेंज हो रहे हैं, लोग उनके साथ बहुत सारे लोग छोड़ जाएंगे, वाज़ा नज़र आ रहा है, नवंबर में छोड़ेंगे। और उनको ही विल बी जोल्टेड कि ये मेरे साथ क्या कर रहे हैं। और फिर जब दिसंबर आएगा फिर जितने भी उनके इल विशर्स हैं वो पूरे ज़ोरों पर होंगे। उन्होंने फिर उनको बड़ा अपनी तरफ से नुकसान पहुंचाने की कोशिश करनी है 23 दिसंबर तक, एक बात। दूसरा, उनका जो 2 दिसंबर को मुश्तरी उनके 12वें खाने में आ रहा है, उस मुश्तरी ने 12वें खाने में आकर आगे उनके 2 दिसंबर उनके अपने खाने में मुश्तरी आ रहा है। 12 साल के बाद जब मुश्तरी आता है कोई ना कोई खुशकिस्मती लाता है। 2 दिसंबर को उनके अपने खाने में मुश्तरी आ रहा है, मुश्तरी कैप्रिकॉर्न में दाखिल हो जाएगा। अब मुश्तरी ने कुछ दिनों के बाद, 1-2 हफ्ते के बाद जोल से रब्ता करेगा, फिर 1-2 हफ्ते गुजरेंगे प्लूटो से रब्ता करेगा। वो नवाज शरीफ हालात का मुकाबला करने के लिए बहुत कुछ करेंगे, लेकिन मुकाबला इसलिए मैं कह रहा हूँ करेंगे कि टेंशन इज़ देयर। उनके जो इल विशर्स हैं वो बिल्कुल वाज़ा दे आर स्पाइलिंग फॉर ट्रबल, और वो अपना दिसंबर में करेंगे जो कोई प्रोग्राम उन्होंने बनाया हुआ है। और मुझे यही लगता है कि उनके जो करीबी साथी हैं वो शायद उनको छोड़ जाएं। अच्छा, आप हमेशा कहते रहे हैं पहले प्रोग्राम्स में धरना नहीं होगा, मौलाना फजलुर रहमान का धरना, क्या देखते हैं? धरना नहीं होगा या ये कहना कि धरना कामयाब नहीं होगा, आप थोड़ी सी लचक पैदा कर हाँ, लें। नहीं लचक पैदा है आपकी, बिल्कुल। तो धरना इसलिए कहता हूँ नहीं होगा या उसका नहीं होगा, वो हालात ही ऐसे बन रहे हैं कि ये हमारे दूसरे लीडर खुद इन्वॉल्व हो रहे हैं बुरे प्लानट में। 13 को, 20 को, 26, 27 को ये बहुत बुरे प्लानट लग रहे हैं। तो धरने के लिए तो बड़ी टेंशन पैदा होगी, और टेंशन पैदा होगी, जितनी ज़्यादा टेंशन पैदा होगी इतने ही समझे कि धरना नाकाम होगा। लेकिन प्रॉब्लम इज़ देयर
اچھا ایک سوال، ستارے جو ہیں جب آپ ایک پرابلم کی بات کرتے ہیں، بہت سارے لوگ فیئر کر رہے ہیں کہ یہ اگر احتجاج ہو گیا جس طریقے سے تو بڑی لڑائی مار کٹائی کا خطرہ ہے، خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے میرے منہ میں خاک، بلڈ بیتھ ہونے کا خطرہ ہے، لوگوں کی جانے جانے کا خطرہ ہے. کچھ آپ کو ستارے جب آپ دیکھتے ہیں؟ سر یہ ہم بہت دفعہ ریپیٹ کر چکے ہیں، لوگ پھر اعتراض کریں گے کہ آپ اتنی دفعہ کہنے کے بعد پھر آپ لوگوں کو ڈرا دیتے ہیں. میں ڈرانے کا تصور بھی نہیں کر سکتا. مجھے جو کوئی پلانٹ ہیں ان کو ریڈ کرنا ہوتا ہے. اگر وہاں اچھے پلانٹ ہوں گے تو میں ظاہر ہے ان کو اسی طرح ریڈ کروں گا، اسی طرح ان پلانٹ کے بارے میں بتاؤں گا. اب نواز شریف کے بارے میں 23 مارچ کے بعد یہ منحوس ستارہ نکلے گا جب زول، تو کچھ نہ کچھ ان کے پریشانی میں کمی آئے گی، لیکن جولائی میں پھر آ جائے گا. لیکن میں ریپیٹ کر رہا ہوں، پھر دوبارہ لوگ کہیں گے کہ ان کا اور کوئی کام نہیں، ریپیٹ کرتے رہتے ہیں. دیٹس انف، پیپل ہیو کم ٹو نو. ہم بتا چکے ہیں بار بار کہ یہ ہے. ہاں جی. تو میں دھرنے پر آپ سمجھتے ہیں کہ بھلے ناکام ہوگا لیکن کچھ ٹینشن آپ کو نظر آ رہی ہے اس طرح کی کہ جس میں کوئی نقصان زیادہ ہو جائے؟ ہاں جی، نقصان تو آگے نظر آ رہا ہے نا جی، کیونکہ یہ جو 2 پلانٹ ہیں جو جنوری میں آ رہے ہیں وہ نقصان ہی کرتے ہیں. اور پھر میں نے آپ سے ایک دفعہ عرض کیا تھا کہ نہ صرف یہ واقعہ پیش آ رہا ہے جنوری میں، بلکہ اگلے سال کے دسمبر میں 2 پلانٹ اور مل کر ایک اور واقعہ دینے والے ہیں. یہ بھی ہم 1-2 دفعہ کہہ چکے ہیں، لوگ سمجھیں گے یہ پھر ریپیٹ کرنے شروع کر دیا. تو وہ یہ سب کچھ بڑا واقعہ لا رہے ہیں. یہ واقعہ میں آپ سے عرض کروں، آپ تاریخ کا، امریکن تاریخ کا پورا مطالعہ کریں ایز اے اسٹرالوجر، جو میں ظاہر پڑھتا رہتا ہوں. تو جتنے پریزیڈنٹ ہیں جو دسمبر میں ستارے لگ رہے ہیں، اس کا خمیازہ بھگتتے ہیں، وہ خمیازہ اس کا بھگتتے ہیں. ٹھیک ہے، نہیں یہ بات ٹھیک ہے، اس پر ہم بالکل میں وہ ان کے لیے کوئی نہ کوئی واقعہ منتظر ہے، ان کا لیے منتظر ہو جاتا ہے. اچھا اب جو کشمیر کی صورتحال ہے پروفیسر صاحب، وہ ویسے ہی ہے. کرفیو ہے وہاں پر، لوگ بند ہیں، انڈر سیج ہیں اور پریشانی ہے. مودی جو ہے وہ تو ٹس سے مس نہیں ہو رہا. لیکن سعودی عرب میں ایک کانفرنس ہو رہی ہے آخری اکتوبر کے آخری ہفتے میں، اس میں پرائم منسٹر عمران خان بھی جائیں گے، اس میں جو وزیر اعظم ہے بھارتی، ان کے آنے کی بھی توقع ہے. پاکستانی حکام کہتے ہیں جب تک بھارت کرفیو نہیں اٹھائے گا کشمیر سے سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ان سے کوئی بات ہو سکے. آپ کو ستارے کیا بتاتے ہیں کہ کوئی اس قسم کا واقعہ رونما ہونے والا ہے جس میں کوئی اچھائی یا بہتری کی طرف معاملہ ہے؟ یہ میٹنگ ہے، اس کے بارے میں یہی کہہ سکتا ہوں، نشستن گفتن برخاستن. ابھی تو یہی نہیں پتا ان کی آپس میں کوئی بات بھی ہوگی کہ نہیں. وہ پاکستانی تو کہتے ہیں ہاتھ بھی نہیں بات نہیں ہوگی. زیادہ یہ ہوگا کو سارے بیٹھے ہوں گے تو گروپ تو پاکستان نے تو کہا ہے کہ ہم تو ہاتھ بھی نہیں ملائیں گے، ہیلو بھی نہیں کریں گے. کیوں کہ پلانٹ ایسے لگے ہوئے ہیں، نتیجہ کچھ نہیں نکلے گا. ڈونٹ ایکسپیکٹ اینی، کوئی بہتری کی امید نہ رکھیں. ہمارے وزیر صاحب یہ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، پلانٹ بھی یہی کہہ رہا ہے کہ وہ نہیں ملیں گے. اچھا جی، آپ نے بزدار کا تو بتا دیا ہمیں. میں ذرا تھوڑا سا پھر آتا ہوں ڈومیسٹک پولیٹکس پہ. آپ نے عثمان بزدار کا تو بتا دیا. ایک اور وزیر اعلیٰ ہیں سید مراد علی شاہ، ینگ آدمی ہیں، پیپلز پارٹی سے تعلق، سندھ کے وزیر اعلیٰ، نیب کے ریڈار میں بھی ہیں، اور بھی بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں. ڈیٹ آف برتھ ان کی ہے 8 نومبر 1962. سر ان کو ایک بہت بڑا واقعہ ان کا انتظار کر رہا ہے نومبر میں یہ صحیح ٹینشن میں آئیں گے، اور یہ ٹینشن ان کو اس اکتوبر کے آخری دنوں میں محسوس ہونی شروع ہو جائے گی. تو ٹینشن از کمنگ. وزارت اعلیٰ جا سکتی، بھاری ٹینشن آ رہی ہے، اچھی خاصی. وزارت اعلیٰ جا سکتی. ویل میں نہ جانے کا کہوں گا نہ آنے کا کہوں گا. آئی کین سے دیر ول بی ہیل آف پریشر، اور وہ بہت ٹینشن میں ہوں گے، اور ان میں شدت ہے. ایک بات میں آپ سے عرض کروں، اس شدت کی وجہ سے اپنے معاملے کو وہ خراب کریں گے. بیکاز آف انٹینسٹی ہی ول اسپائل ہز گیم. اچھا، خود غصے میں آ جائیں گے، ریئیکٹ کریں گے. بالکل ریئیکٹ کریں گے. وہ نہیں رہ سکتے ریئیکٹ کیے بغیر، جیسے ایریز لوگ ریئیکٹ کیے بغیر نہیں رہ سکتے. یہ
یعنی ریئیکٹ کریں گے کام تو ان کے جو یار دوست ہیں ان کو کوئی ان سے فائدہ ہوگا نقصان ہوگا؟ نقصان سر، دوستوں سے ہی نقصان ہوگا. ہاں جی. ان کو جلد بازی سے شدت سے بچنا ہوگا، ورنہ وہ اچھی خاصے مسئلے کو انوائٹ کر رہے ہیں اگلے مہینے. اب دیکھیں اگر یہ ڈیٹ آف برتھ 8 نومبر ہے. جی مجھے تو ہمیں تو جو ہم نے تحقیق کی اس کے زور کس چیز پر ہوا؟ 8 نومبر پر. 8 نومبر پہ اگر وہ یہی ہے. اچھا نہیں، ابھی ایک بڑا انٹرسٹنگ سینیریو آپ نے کھینچ دیا. 2 وزرائے اعلیٰ بڑے پنجاب کے، آپ نے کہا ان پر بھی کام جو ہے نا وہ ذرا ٹکا ہوا ہے، کرنیں پڑ رہی ہیں، مسائل کا شکار ہیں. اور دوسرے مراد علی شاہ. تو یہ تو بڑا پولیٹیکلی اس کا مطلب ہے پنجاب پاکستان میں سندھ کے اندر اگر تبدیلی اس طرح کی آتی ہے تو یہ تو بڑا پولیٹیکل ٹرموائل ہوگا. سر پھر جو آپ ڈیٹ آف برتھ دیں گے مجھے ویسے کہنا پڑتا ہے نا. آپ نے جو ان کی ڈیٹ آف برتھ دی ہے اسے تو یہی نظر آتا ہے کہ شدت، اس سے پرابلم، اس سے مسئلہ بڑھے گا. ٹھیک ہے، ان دونوں کی تو کنفرنٹریشن، شدت، پرائم منسٹر بھی. اگر یہ ڈیٹ آف برتھ جو آپ کو آپ نے معلوم کیا اعلیٰ ذرائع سے، جو آپ کے ذرائع ہیں، اللہ کرے یہی ہو تو پھر تو یہی حالات ہیں. آپ نے مجھے یہ کہا ابھی پروگرام میں آنے سے پہلے کہ ایریز اور لیو، یہ دو جو یہ بندے جو ہیں، یہ ان سٹار سے جو جڑے ہوئے لوگ ہیں، ان کے حالات جو ہیں وہ کوئی خاص قسم کا رخ اختیار کرنے والے. جس پلانٹ نے پہلے آپ ایریز پہ آ جائیں. ایریز 21 مارچ 21 اپریل ہو یا لیو، ایک پلانٹ ہے، ان کو بڑا ان کی لائف میں اچھے واقعات آئے ہیں، خوشگوار واقعات آئے ہیں، خوشگوار تعلقات بنے. دیٹ پلانٹ از لیونگ دیٹ. وہ 12 سال کے بعد آتا ہے، 1 سال کے لیے آتا ہے، 2 دسمبر کو چھوڑ کر جا رہا ہے. اس کے بعد جاب کا، ہیلتھ کا، ان معاملات پر بڑا دباؤ پڑے گا. ہیلتھ اور جاب، ایریز اور لیو. یس اٹ از ویری کلیئر. ایریز پر خاص طور پر یہ جو پیشہ ورانہ زندگی ہے، آئی ایم افریڈ کہ دیٹ میں لیو. آئی ایم افریڈ دیٹ جو ان کی پیشہ ورانہ زندگی اس میں گڑبڑ نہ ہو جائے. آئی ایم ویری مچ کنسرنڈ اباؤٹ دیٹ. آ رہا ہے وہ کیوں؟ جلد بازی، غصہ، تیزی. دیٹ از ویری کاسٹلی فار دیم. یہ بڑی مہنگی پڑے گی باتیں. اور لیو، اور وہ اچھا پلانٹ بھی جا رہے ہیں. اچھا پلانٹ بھی جا رہے ہیں. ان کی جاب کے خانے میں ایک اچھا پلانٹ آ رہا ہے، لیکن جہاں وہ پلانٹ آ رہا ہے ان کی جاب کے خانے میں، وہاں آگے نیگیٹو پلانٹ بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے ان کا کنٹیکٹ ہونا ہے. تو یہ معاملہ ایسے ہی ہے اب اگلے سال. اور ان کی جاب جو ہے نا، ان کی اپنی جلد بازی کی وجہ سے، غصے کی وجہ سے، پش وٹ وی کال پش، یہ اس کی وجہ سے جا رہی ہے. اور لیو، واٹ اباؤٹ لیو؟ لیو کا بھی جو صحت کا مسئلہ کوئی نہ کوئی کنٹرول تھا، وہ دوبارہ مسئلہ آ رہا ہے سامنے. کچھ اچھے پہلو بھی ہیں. ذرا اچھے پہلو بھی بتا دیں، کیونکہ آپ نے تو پنجابی میں جیسے کہتے ہیں نا ترائی کٹ دیا. اچھے پہلو بھی پلانٹ یہ کہہ رہے ہیں. تو ابھی کو جو اچھی بات ہے میں سوچ ہی نہیں سکتا جو کچھ پلانٹ کہہ رہے ہیں. بصیرت پلانٹ کے میں بولتا جا رہا ہوں، بصیرت انسان کے. اور مال فار ایوری باڈی. اللہ تعالیٰ کسی کو پریشان. اچھا آپ ذرا اچھی بات آپ بتانے لگے تھے، میں نے آپ کو ٹوک دیا کہ لیو کی اور ان کی ایریز کی کوئی اچھی ان کے لیے خبر. اچھی یہ ہے نا، وہ جو ان کا اچھا پلانٹ آ رہا ہے 1 سال کے لیے، ایریز کے لیے ان کے پیشہ ورانہ زندگی میں ان کی مدد کرے گا جو پرابلم بنے گا. لیو کے لیے جو ہیلتھ کا پرابلم ہے، جاب کا، اس میں ان کی مدد کرے گا. لیکن چونکہ اس کا نیگیٹو پلانٹ سے ٹکراؤ ہونا ہے، وہ کچھ نہ کچھ مسئلہ بنتا رہے گا، کچھ نہ کچھ الجھنیں پیدا ہوتی رہیں گے. یہ واضح نظر آ رہا ہے 2 دسمبر کے بعد. اور گڈ پیریڈ از لیونگ دیم. ناظرین ہمارے ساتھ ہی رہیے. پروفیسر غنی جاوید بھی ہمارے ساتھ ہیں. لیو اور ایریز، وہ جو اچھا پلانٹ تھا، یہ آپ نے لیو اور ایریز آپ نے کہاں سے نکال لیا؟ یہ میں نے اس لیے نکالا ہے کہ یہ میری آپ سے بات ہو رہی تھی
تو یہ جو دو پلینٹ ہیں ان کا جو اچھا وقت ہے، بہت سارا اچھا وقت وہ گزر گیا، اللہ کرے گا باقی بھی اچھا ہوگا، لیکن پلینٹ سے بتا رہے ہیں کہ کچھ معاملہ ہوگا. باقی عثمان بزدار بھی سختی میں نظر آ رہے ہیں اور جناب مراد علی شاہ بھی سختی میں نظر آ رہے ہیں. ایران ڈیٹا جی بالکل. تو میں اب ناظرین یہاں پر میں وقفہ مجھے لینا ہے اور پھر اس گفتگو کو شروع کرتے ہیں. واپس آتے ہیں تو ستاروں کی مزید جو پھرتیاں، چالاکیاں اور ان کی جو اٹکیلیاں ہیں اس پر بات کریں گے. پروفیسر غنی جاوید سے ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. تجزیہ اسپیشل پروفیسر غنی جاوید میرے ساتھ. سیاست پر بات چیت، بڑے زبردست پیشین گوئی کی انہوں نے. مراد علی شاہ اور عثمان بزدار یہ ڈیٹ آف برتھ کے مطابق اگر یہی ہیں تو بڑے زبردست ان کے لیے حالات آ رہے ہیں، مقابلے والی کیفیت ہے. اور ہمیں یہ خبریں بھی آ رہی ہیں، پتہ بھی ہے کہ جی تبدیلیاں اور یہ اور وہ سب کچھ. تو پروفیسر غنی جاوید سے دوبارہ شروع کرتے ہیں. پروفیسر یہ اس طرح کے حالات، اس طرح کے پلینٹس کی موومنٹ مختلف قوموں پر آتی ہوگی اور بھی آپ نے اسٹڈی کیا ہوگا. جب اس طرح مشکل حالات آتے ہیں کسی قوم پر تو ماضی میں آپ نے جو دیکھا ہے اس میں اس طرح کے اگر حالات ہیں، پلینٹس لگے ہوئے ہیں، تو کیا ہوا ان قوموں کے ساتھ؟ قومیں مقابلہ کرتی ہیں، زندہ قومیں مقابلہ کرتی ہیں. ان کا مریخ جو ہے ہاروسکوپ میں مریخ اچھی جگہ پلیس ہوتا ہے اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ لوگ مقابلہ کریں گے. جن ممالک جو اس جنگ کی صورتحال سے گزرتے ہیں ان کی ہاروسکوپ پڑھنے سے اگر پلانٹ ویک ہوں تو ظاہر ہے وہ اپنا پلانٹ کی کوئی مدد نہیں کریں گے. آپ نے نوٹ کیا ہوگا ویٹنام، امریکہ نے کیا نہیں کیا، لیکن ویٹنام کی جو اتنی پاورفل ہاروسکوپ ہے ویٹنام کی کہ ان کو کوئی شکست نہیں دے سکتا. امریکہ نہیں، امریکہ سے اور بڑا کوئی امریکہ آ جائے. دے آر سچ اے پاورفل ہاروسکوپ. تو آپ نے نوٹ کیا کہ انہوں نے ایک گوریلا کی حیثیت سے کیا کر ڈالا ادھر. تو ہم کیا کریں گے؟ افغانستان کے آپ دیکھیں کہ مارس، لیکن وہ ان کی ہاروسکوپ میں سیٹرن میں ساتھ، تو افغانستان میں کوئی نہ کوئی معاملہ بن جاتا ہے، بگڑ جاتا ہے. لیکن ان کا بھی مریخ ہے اور وہ کس طرح مقابلہ کر رہے ہیں. حالانکہ امریکہ کے مقابلے میں افغانستان کی کیا حیثیت ہے. یہاں تک کہ ٹرمپ یہ کہنے لگا کہ میں اگر چاہوں تو ان کو اڑا کے رکھ دوں. اڑائیں، اتنے سالوں سے یہ موجود ہیں، اڑائیں ان کو. قوموں کے جو ہاروسکوپ ہے اسے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ زندہ قوم ہے، بہادر قوم ہے، یہ مقابلہ کرے گی. ہم بھی مقابلہ کریں گے. یہ اگلے پروگرام میں رکھ لیں، تفصیل سے بات کریں گے کہ ہم کیا کریں گے. تھوڑا سا تو بتا دیں، اتنی آپ نے باتیں بتائی ہیں کچھ. نہیں وہ بتا کیا دوں، آپ کو پتہ نہیں کہ ہم نے 65 میں کس طرح مقابلہ کیا. اور ابھی بھی کشمیر میں قوم یکسو ہے، ایک ہے. ہمارے لیڈرشپ ویک تھی، پلانٹ ویک تھے. مجھے اچھی طرح یاد ہے، میں نے جنوری سے ہی یہ کہنا شروع کر دیا. طارق اپنے سینیٹر جو ہے میرے مہربان، وہ اور جتنے بھی میرے لوگ جاننے والے تھے ایلیٹ، ان سب سے میں یہی کہتا تھا کہ یہ معاملہ گڑبڑ ہے اور یہ جو پلانٹ لگا ہوا ہے یہ دسمبر تک معاملہ صاف کر دے گا. آئی ریممبر. تو وہ سارے یہ کہتے تھے کہ یہ تم کیوں کہتے ہو ملک کے خلاف. میں نے کہا نظر آ رہا ہے کہ یہ پلانٹ جو خلاف لگا ہوا ہے، آخر کیا ہوا. حالانکہ بنگالی لڑنے والی قوم ہے، لیکن اس وقت ہماری ہاروسکوپ کمزور تھی. چنانچہ جو نتیجہ سامنے آیا تو دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ اس وقت ہاروسکوپ اس ملک کی کیا ہے، اس کی اچھی طرح چھان بین کی جائے، کیونکہ یہ بڑا اہم مسئلہ ہوتا ہے لوگوں کو بتانا کہ یہ ہماری قوم کیا کرنے والی ہے. اٹ از ناٹ اے جوک، اٹ از سم تھنگ ویری سیریس.
तो वो हारोस्कोप पर कई घंटे लग जाते हैं, आदमी हर चीज़ देखता है, हर पहलू से देखता है, हर पहलू से देखने के बाद अंदाज़ा लगाता है कि कोई राह निकल रहा है या हम बंद गली में आ गए हैं। तो ये सूरत हाल हारोस्कोप मुल्क के सामने रख कर बताई जा सकती है। अच्छा जी। वो मैं जितना मुमकिन है, जितना मैं हारोस्कोप को रीड कर सकता हूँ, मैंने कई प्रोग्राम किए हैं आपके साथ, वो मैं कहता रहता हूँ। अब ये लोग हैं वो कह रहे हैं कि बार बार क्यों कहता है ये, तो हम दोनों को वो शुड रिटायर, ये बात नहीं करनी चाहिए। क्यों, हमने पैगाम दे दिए है, हमारा ये फ़र्ज़ है। मेरा सवाल आपसे और है, वो तो आपने एक्सप्लेन कर दिया। सवाल मेरा ये है कि हम इस वक्त दुनिया में एक जो हमारा क्राइसिस है, हम चाइना पर बहुत ज़्यादा बैंक कर रहे हैं कि चाइना हमारा एक बड़ा दोस्त मुल्क है। उसका हॉरोस्कोप क्या कहता है? मौजूदा तौर पर चाइना खुद क्राइसिस में है, प्लानिट उसको ठीक नहीं लगे हुए। और ये जो महीना अक्टूबर का है, इसमें भी चाइना के लिए कोई मसला है जिसको वो महसूस करेंगे, फिर उसको हल करने की कोशिश करेंगे या जो भी करेंगे। तो चाइना वक्ती तौर पर ख़ुद हालात की हिसार में आ गया है और जनवरी तक हिसार में है। तो ये हारोस्कोप पढ़ने से जो बातें सामने आती हैं वो आपसे अर्ज करता जाता हूँ कि अच्छा, आपने नहीं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं प्रोफेसर साहब, इसलिए कि जो आपने स्ट्रेटजी बनानी है मुस्तकबिल की, ये हमारे हुक्मरानों के लिए बहुत अहम है कि कौन सा मुल्क स्ट्रॉन्ग है, कौन सा मुल्क कमज़ोर है, कैसे आपने आगे चलना है। खित्ते में, हमारे पाकिस्तान में बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि हमारी रूस के साथ भी दोस्ती होनी चाहिए। रशिया का जो हॉरोस्कोप है, कभी आपने वो देखा हो, कभी आपकी नज़र से गुजरा हो? मैंने बिल्कुल देखा है। रशिया जो है वो दिसंबर 2020 को यूँ समझ लीजिए कि रशिया जारहाना रवैया अख्तियार कर लेगा दिसंबर 2020 में, और वो जारहाना रवैया अख्तियार करेगा। और मैं आपसे पहले भी एक दो दफ़ा अर्ज़ कर चुका हूँ कि इस बात को सब ने इग्नोर किया हुआ है। रशिया कहते हैं ये कमज़ोर हो चुका है, स्टेट्स निकल गई हैं और वो अमेरिका के मुकाबले में टेक्नोलॉजिकली इतना स्ट्रांग नहीं है, सब यही कह रहे हैं। लेकिन प्लानर ये कह रहे हैं कि रशिया ने तो तबाही लानी आगे दिसंबर 2020 में वो हमलावर हो जाएगा और उस वक्त उनको एहसास होगा कि ये हम इग्नोर कर रहे थे और ये अंदर से क्या निकल आया है, लावा। अगर यानी कहाँ पर हमला करेगा, अगर करेगा तो कोई अंदाज़ा, कोई ये भी कोई आप पेशीन कोई या प्रिडिक्शन या कोई क्या सराई हो सकती? जी, इंग्लैंड पर हम, यूरोप में हमला करेगा, या यूरोप पर, और नतीजा खेज हमला करेगा। देखिए, चाइना का भी आपने कहा तो हमें नज़र आता है कि इस वक्त इंटरनेशनल, फिलहाल हांगकांग का एक इशू है जिस पे इंटरनेशनल मीडिया ने उनको घेर के रखा हुआ है, वहाँ पे प्रोटेस्ट हो रहे हैं। तौर पर टेंस है, चाइना इज टेंस। लेकिन चाइना में वो लिब्रा है, वो मीज़ान बुरुज है उसका, लिब्रा बुरुज है। लिब्रा बुरुज वाले सुलझू, सुलह पसंद, तावन, ऐसे ही चाइना है। चाइना ने कभी अपना सख्त रवैया नहीं इख्तियार किया। आज तक चाइना जो है अपने एक मखसूस उस रवैये पर, उस अपने रास्ते पर चलता आ रहा है। लेकिन वो है, उसके कुछ रुकावटें हैं, आई पड़ी हैं। प्लानट ये वाज़ह कह रहे हैं, बज़ाहिर ये है कि चाइना बहुत प्रोग्रेस कर गया, लेकिन रुकावटें मौजूद हैं। चाइना को उन रुकावटों से निकलना होगा। अच्छा, हमारा जो बहुत सारा जो इशू है पाकिस्तान का, इक्तिसादी इशू, उसकी वजह हमारे अपने नेबर के साथ बड़े बुरे ताल्लुकात हैं। इंडिया के साथ हमारी एक कन्फ्रंटेशन है। इंडिया का जो हॉरोस्कोप है उसमें आप क्या देखते हैं? वो भी नज़र से गुजरा आपकी, हिंदुस्तान का हॉरोस्कोप? जब ये पाकिस्तान की बातें आपसे करता हूँ तो दोनों मुल्कों का हॉरोस्कोप देख कर अंदाज़ा लगाता हूँ कि मुझे पाकिस्तान के बारे में क्या कहना चाहिए। तो इंडिया जो है वो, उसका जो जोल है वो उसका अपना ही हुक्मरान है।
जब ज़ोल हुक्मरान हो वो इतना नुकसान नहीं पहुंचाता। तो इंडिया को आपने देखा होगा कि इधर उधर से मदद मिल रही है, हम मदद ले रहे हैं एक सूरत हाल में बंद होकर, वी हैव कम आउट कि कुछ करो। उसका तो ज़ोल अपना हुक्मरान है, उसके अपने खाने में है, वो प्लूटो के साथ उसका किरान होने वाला है, तो उसको कोई मौका मिल जाएगा अपने आप को मज़ीद वो स्ट्रांग बनाने का, क्योंकि उनका तो अपना हुक्मरान ही उसके अपने घर में है। लेकिन ये प्लानट जब दोनों किरान करते हैं तो ये इस तरह नहीं रहने देते, ये सूरत हाल बदल देते हैं। तो इंडिया विल बी चेंज्ड, इंडिया विल बी चेंज्ड, और ये 2026 तक प्लानट हैं। चेंज इन व्हाट सेंस? ये पार्टीशन हुई थी, चेंज हो गया था ना, चेंज आई थी पार्टीशन, फिर पार्टीशन आ सकती है, क्योंकि तकरीबन 9 आज़ादी की मूवमेंट्स हैं इस वक्त इंडिया के अंदर। फिर वो मूवमेंट तेज़ होने वाली हैं और वो पार्टीशन के लिए मवाद तैयार हो रहा है। अब वो एक बड़ा तकलीफदेह बात है कि जब ये होगी तो उन मुसलमानों पर पार्टीशन के दौरान क्या गुजरेगी। जैसे पहले पार्टीशन जो हुई दौरान क्या हुआ, तो फिर यही एक सिलसिला होगा, अल्लाह मुझे गलत साबित करे, अल्लाह मुझे गलत साबित करे, अल्लाह मुझे गलत साबित करे। लेकिन प्लैनेट उसी तरफ जा रहे हैं, और मैं तो यहाँ तक कहूँगा कई पार्टीशन होगी। जब तक हिंदू है, जब तक मुसलमान है, ये मामला रहना है। हॉरोस्कोप कह रही है ये। वी आर इन ए वेरी टेंस सिचुएशन बोथ ऑफ अस। ये तो एक जो आपने वो जैसे हमें लोग कहते हैं प्रॉफिट ऑफ डूम, आपको हमें कहते हैं प्रॉफिट ऑफ डूम। आपको पता है हमारे बारे में, मेरे और आपके बारे में जो मुझे कई कमेंट्स आए, वो कहते हैं आप जो डरते प्लैनेट है वो तो मैंने रीड करने हैं, मैं कर देता हूँ। अब अच्छा, एक मैंने कुछ और एस्ट्रोलॉजर्स को भी सुना है, मैं नाम नहीं लेता, बहुत सारे लोग कि जी 2 जनवरी के बाद तो हालात बिल्कुल बदल जाएंगे और पाकिस्तान में पता नहीं दूध की नहरें बह जाएंगी। मैं स्वयं हैरान होने के और क्या कह सकता हूँ। ये कहाँ से, वो कौन से ये बस सितारे उनका अपना नॉलेज है, उनका अपनी रीडिंग है, उनके अपने प्लैनेट की रीडिंग है। मुझे तो ये पता है कि जनवरी में टेंशन है। ये जो जुपिटर उसमें दाखिल होगा कैप्रिकॉर्न में, इसकी वजह से कुछ न कुछ ऐसा लगे जैसे इंडिया जो है वो इजी हो रहा है या कंफर्टेबल हो रहा है वक्ती तौर पर। लेकिन जब ये जुपिटर आगे गुजर जाएगा इनसे कांटेक्ट करने के बाद, तो फिर तो मामला गड़बड़ आने वाला है ना। क्या मैं आपसे ये भी अर्ज़ करूं कि जुपिटर, मुश्तरी, ज़ोल, प्लूटो, जुपिटर, मुश्तरी, ज़ोल, प्लूटो, ये किरण जो इन तीनों का होने वाला है, ये रोज़ रोज़ नहीं होता। ये बाबल और नैनवा जब उखड़े थे और बड़ी दुनिया में तब्दीलियाँ आई थीं, तहज़ीबें उखड़ गई थीं, ये उस वक्त लगे हैं, और अब इतने हज़ारों साल बाद फिर लग रहे हैं। अब फिर आप देखेंगे कि ऐसे ऐसे चेंजेस आएंगी। अब आप बाबल नैनवा की पढ़ें ना, क्या हुआ उस वक्त, किधर गए बाबल नैनवा। वो यही कंजंक्शन लगा था, जुपिटर, मुश्तरी, ज़ोल, प्लूटो, ये हज़ारों साल बाद लगता है। ये प्लैनेट हज़ारों साल बाद इकट्ठे हुए। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब प्रोफेसर गनी जावेद साहब। नाजरीन, ये आपने मुझे आज बड़ा वो किया है कि प्रॉफिट ऑफ डूम लगे, वो प्रॉफिट ऑफ बून। हम तो लोगों को तैयार करते हैं हालात के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नाजरीन, आपने सुनी प्रोफेसर गनी जावेद की गुफ्तगू सुनी। अगले संडे को इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी इन्हीं के साथ, और इनका ये कहना है कि ये जो धरना है इसके जो हालात हैं, लगता नहीं है कि ये होगा, अगर होगा भी सही तो बस एक बराए नाम चीज़ होगी इंशाल्लाह। जी प्रोफेसर साहब, टाइम हमारा ख़त्म हो गया, टाइम ख़त्म हो गया। तो इंशाल्लाह नाजरीन, कल मैं तजिया प्रोग्राम में आपके साथ ज़रूर मेरी मुलाकात होगी, लेकिन प्रोफेसर साहब के हमरा इंशाल्लाह नेक्स्ट संडे। तब तक इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।